अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑथेंटिकेशन ऑफ इस्लाम में खुशामदीद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज की वीडियो हज और उम्रे पर जाने वाली ख़वातीन के हवाले से है, यानी वो ख़वातीन जो हज या उम्रे पर जा रही हैं वो उम्रे की नीयत किस तरह से करेंगी। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगी उम्रे की नीयत करने का कंप्लीट तरीका क्या है, क्योंकि उम्रे की नीयत सिर्फ आपको घर से निकलने से पहले ही नहीं करनी होती, बल्कि मक्का में क़याम के दौरान आपको बार बार उम्रे अदा करने होते हैं। तो जब भी आप मक्का में क़याम के दौरान उम्रा अदा करेंगी तो उम्रे की नीयत आपने मस्जिद आयशा, मस्जिद जौराना या जहां से जाकर भी आप उम्रे की नीयत करेंगी तो आपको सेम मेथड फॉलो करना होगा जो मैं आपको बताऊंगी। इसके अलावा आपको बताऊंगी कि उम्रे की नीयत करने से पहले कौन से काम हैं जिन्हें ख़वातीन ने करना है, और वो ख़वातीन जो उम्रे पर जा रही हैं लेकिन वो अपने पीरियड्स की हालत में हैं, उनको हैज़ आया हुआ है, तो वो उम्रे की नीयत किस तरह से करेंगी। तो आज की वीडियो बेसिकली औरतों के उम्रे की नीयत के हवाले से है। तो इंशाअल्लाह ताला जितने टॉपिक्स भी औरतों की नीयत के हवाले से हैं वो आज की वीडियो में आपको बताऊंगी। तो मेरी वीडियो को स्किप मत किया कीजिए, क्योंकि वीडियो को शुरू से एंड तक वॉच करने से आपको जरूर कुछ ना कुछ ऐसा सीखने को मिलेगा जिसका आपको पहले से इल्म नहीं होगा। तो चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आपको मिल सके। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हज और उम्रे पर जाने वाली ख़वातीन के लिए वो कौन से काम हैं जिन्हें उम्रे की नीयत से पहले करना जरूरी है। तो सबसे पहले ख़वातीन ने अपने नेल्स कट करने हैं, फिर अपने गैर जरूरी बालों की सफाई करनी है और गुस्ल करना है। अब यहाँ पे ख़वातीन के कुछ सवालात होते हैं कि वो औरतें जो पीरियड्स की हालत में हैं क्या वो गुस्ल कर सकती हैं। तो जी हाँ, वो औरतें जो पीरियड्स की हालत में हैं उन्हें गुस्ल करना चाहिए ताकि जिस्म के ऊपर से नजासत और गंदगी साफ हो जाए और साफ सुथरे होकर हम उम्रे की नीयत करें। अब कुछ ख़वातीन ऐसी हैं जो कहती हैं कि पीरियड्स की हालत में गुस्ल नहीं करना चाहिए, तो ऐसा नहीं है। पीरियड्स की हालत में हम गुस्ल कर सकते हैं और गुस्ल कर लेना ज्यादा बेहतर होता है, क्योंकि अगर आप पीरियड्स की हालत में उम्रे की नीयत कर रही हैं तो जब तक आप पाक नहीं होंगी तब तक आप उम्रा अदा नहीं कर सकती, और उम्रे की नीयत के बाद आप अपना सर भी नहीं धो सकती क्योंकि बाल टूटने का डर रहेगा। तो इसलिए बेहतर ये है कि तो अच्छे तरीके से शैम्पू कर लें और गुस्ल कर लें। ठीक है। अब वो ख़वातीन जिनके साथ कोई उज़र है, बीमारी है, वो गुस्ल नहीं कर सकती हैं, तो उनके लिए गुस्ल करना जरूरी नहीं है। जैसे कुछ ज़ईफ ख़वातीन होती हैं, बूढ़ी ख़वातीन होती हैं जिनको गुस्ल करना मुश्किल लग रहा होता है, तो गुस्ल करना इतना जरूरी नहीं है, तो वो गुस्ल नहीं भी करें तो कोई मसला नहीं है, बस जिस्म उनका पाक साफ होना चाहिए। ठीक है। अब ये बात आती है कि उम्रे की नीयत से पहले ख़वातीन के कपड़े कैसे होने चाहिए। तो ख़वातीन का पर्टिकुलर कोई एहराम नहीं है। ख़वातीन के जो सिले हुए कपड़े होते हैं, जो हम आम रूटीन में कपड़े यूज करते हैं, वही कपड़े हमने पहनने हैं। इसके अलावा अबाया पहनना है, लेकिन ख़वातीन के लिए पर्टिकुलर कोई एहराम नहीं। इनफैक्ट बाज़ ख़वातीन ये समझती हैं कि जो सर के ऊपर इनर कैप पहनी जाती है वो ख़वातीन का एहराम है, या फिर गोल मखना या स्कार्फ पहना जाता है वो ख़वातीन का एहराम है। ऐसा कुछ नहीं है, ख़वातीन का कोई एहराम नहीं होता। ख़वातीन के जो कपड़े होते हैं वही कपड़े पहनने हैं, अबाया वही पहनना है। ख़वातीन का पर्टिकुलर कोई एहराम नहीं। एहराम की नीयत करने से पहले अपने कपड़ों पे खुशबू लगा लें, हल्की सी खुशबू, ताकि आपके कपड़ों में किसी किस्म की स्मेल ना हो। ठीक है। लेकिन खुशबू का इस्तेमाल एहराम की नीयत से पहले करना है, एहराम की नीयत के बाद खुशबू का इस्तेमाल नहीं करना। ठीक है। तो अपने कपड़ों पे खुशबू लगा ली, उसके बाद 2 रकत नफिल सलातुत तौबा की नीयत से अदा करने हैं। ये जरूरी नहीं है, लेकिन बुजुर्गाने दीन और उलमाए किराम ये बताते हैं कि उम्रे की नीयत करने से पहले 2 रकत सलातुत तौबा के नफिल अदा कर लें और अल्लाह ताला से अपने पिछले किए गए गुनाहों पर तौबा इस्तगफार करें और अपने गुनाहों की माफी मांगे। इसके बाद 2 रकत सलातुल हाजत जरूर पढ़ लिया करें। तो सलातुल हाजत वैसे भी रोजाना के मामूल में हमें शामिल रखनी ही चाहिए। तो 2 रकत सलातुल हाजत इस नीयत से पढ़ लें कि अल्लाह पाक, मैं इतने बड़े सफर पे जा रही हूँ, तो इस दौरान मेरी जो भी जरूरतें और हाजतें हैं, चाहे वो रूहानी हो, जिस्मानी हो, उन सब को अल्लाह ताला अपने फजलो करम से पूरा फरमा दें। तो मेरा हर सफर पे यही मामूल होता है। मेरा घर में भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरी रेगुलर रूटीन का हिस्सा है 2 रकत सलातुल हाजत पढ़ना और अल्लाह ताला से ये दुआ करना कि अल्लाह पाक मेरे दुनिया और आखिरत की तमाम हाजतें पूरी कर दीजिए। अगर आपके पास टाइम शॉर्ट है तो आप ना भी पढ़ें 2 रकत सलातुत तौबा या सलातुल हाजत, तो इसमें कोई मजायका नहीं है, इस पे कोई गुनाह नहीं है। ठीक है। अब आपने 2 रकत नफिल एहराम की नीयत से पढ़ने हैं। ये 2 रकत नफिल पढ़ना बहुत जरूरी होते हैं, लेकिन अगर इन औकात में आप उम्रे की नीयत कर रही हैं कि जिनमें सजदा नहीं कर सकते या नमाज अदा नहीं कर सकते, मसलन फजर की नमाज के बाद और असर की नमाज के बाद, तो अगर इन औकात में आप उम्रे की नीयत कर रही हैं तो इन नवाफिल का पढ़ना जरूरी नहीं है। आप इन नवाफिल को स्किप करके सिर्फ आप उम्रे की नीयत करें
اور تلبیہ پڑھیں تو آپ کی عمرے کی نیت ہو جائے گی، لیکن ان اوقات کے علاوہ احرام کے یہ 2 رکعت نفل پڑھنا ضروری ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ کے پاس چوائس ہے کہ آپ عمرے کی نیت یہیں پہ کریں، یعنی کہ گھر سے کر لیں، یا پھر عمرے کی نیت ایئرپورٹ جا کے کریں، لیکن علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ بہتر یہ ہے کہ عمرے کی نیت آپ یا تو ایئرپورٹ پہ پہنچ کے کر لیں، یا پھر اس سے بھی بہتر یہ ہے کہ آپ جہاز میں آرام سے بیٹھنے کے بعد اپنی نیت کر لیں، کیونکہ گھر سے نکلنے سے پہلے اگر ہم نیت کرتے ہیں تو جو لوگ ہمارے عزیز و اقارب اور رشتہ دار ہم سے ملنے آئے ہوتے ہیں، بعض اوقات ان کے ہاتھوں پہ، ان کے کپڑوں پہ خوشبو لگی ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے وہ خوشبو ہمارے ہاتھوں پہ اور ہمارے کپڑوں پہ بھی لگ سکتی ہے، کیونکہ احرام کی نیت کرنے کے بعد خوشبو سے احتیاط کرنی ہوتی ہے، تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ گھر سے آرام سے آپ نیت کیے بغیر نکلیں اور ایئرپورٹ پہ جا کے نیت کر لیں، یا پھر جہاز میں بیٹھ کر نیت کر لیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں تک کی ساری چیزیں کلیئر ہو گئیں۔ اب ہم ایئرپورٹ چلے گئے، ایئرپورٹ پہ ہم اپنی بورڈنگ سے فارغ ہو گئے، ایروپلین میں بیٹھ گئے، ایروپلین میں بیٹھنے کے بعد اب وہ خواتین جو میری طرح نقاب کرتی ہیں تو وہ خواتین اپنا جو برقعے کا نقاب ہے وہ اتار کے ہیٹ والا نقاب پہن لیں، اور ہیٹ والا نقاب پہن کے اب آپ عمرے کی نیت کر لیں۔ اب عمرے کی نیت کس طرح سے کرنی ہے؟ عمرے کی نیت کے لیے آپ عربی کی دعا بھی پڑھ سکتے ہیں، نہیں تو اردو میں بھی عمرے کی نیت کر سکتے ہیں۔ عربی میں عمرے کی نیت کے الفاظ یہ ہیں: اللہم انی ارید للعمرۃ فیسرھا لی وتقبلھا منی۔ اس کو آپ اردو میں بھی پڑھ سکتے ہیں، اردو میں اگر آپ کو آسان لگتا ہے تو اردو میں آپ پڑھ لیں کہ اے اللہ، میں عمرے کی نیت کرتی ہوں، اسے میرے لیے آسان فرما دیجئے اور اسے مجھ سے قبول فرما لیجئے۔ اس کے فوراً بعد آپ نے عمرے کی احرام کی نیت سے 3 مرتبہ آہستہ آواز میں لبیک کہنا ہے، تلبیہ پڑھنا ہے۔ اب وہ خواتین جن کو تلبیہ پڑھنا نہیں آتی تو ان کے محرم یا پھر ان کے ساتھ جو دوسرے لوگ ہیں ان کو تلبیہ پڑھوا دیں۔ تلبیہ کے الفاظ یہ ہیں: لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ اس کے بعد ہلکی آواز میں درود شریف پڑھیں اور یہ دعا مانگیں کہ اے اللہ، میں آپ کی رضامندی اور جنت کا سوال کرتی ہوں، مجھے دے دیجئے، اور آپ کی ناراضگی اور دوزخ سے پناہ مانگتی ہوں، مجھے بچا لیجئے۔ یا الہ العالمین، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام باندھتے وقت جو دعائیں بھی مانگی ہیں یا بتلائی ہیں وہ سب میری طرف سے قبول فرما لیجئے۔ اس کے بعد اپنی تمام دعائیں، اپنی تمام حاجتیں گڑ گڑا کے اللہ پاک سے مانگیں۔ اب آپ نے عمرے کا طواف کرنے سے پہلے تک کثرت سے تلبیہ پڑھنا ہے۔ اب وہ خواتین جن کو پیریڈز آئے ہوئے ہیں وہ عمرے کی نیت کرنے سے پہلے 2 رکعت نفل نہیں پڑھیں گی، بلکہ ایروپلین میں بیٹھ کے صرف عمرے کی نیت کریں گی، یعنی عمرے کے الفاظ ادا کریں گی، پھر تلبیہ پڑھیں گی تو ان کے عمرے کی نیت ہو جائے گی۔ اب وہ خواتین جن کو پیریڈز آئے ہوئے ہیں ان کے اکثر میرے پاس یہ سوال آتے ہیں کہ اگر ہم یہاں سے یعنی اپنے ملک سے عمرے کی نیت کر کے جائیں گے تو وہاں جا کر جتنے دن ہمیں وہاں پر احرام کی حالت میں رہنا ہے تو احرام کی حالت میں رہنا تو بہت مشکل ہو جائے گا، تو اس لیے بہتر یہ نہیں ہے کہ ہم وہیں جا کر مسجد عائشہ سے عمرے کی نیت کریں، کیونکہ میرے پاس کچھ خواتین کے ایسے کوشچن آئے اور میں نے خود بھی خواتین کو یہ غلطی کرتے ہوئے دیکھا کہ اپنے ملک سے روانگی کے وقت ان کو پیریڈز آئے ہوئے ہیں اور وہ عمرے کی نیت نہیں کرتی اور وہ یہ سوچتی ہیں کہ ہم مکہ جا کر جب ہم پاک ہو جائیں گے تو مسجد عائشہ سے نیت کر کے پھر ہم عمرہ ادا کریں گے، تو یہ غلطی آپ نے بالکل بھی نہیں کرنی ہے۔ میقات کو ہم بغیر احرام باندھے کراس نہیں کر سکتے، نہیں تو ہم پہ دم واجب ہو جائے گا، تو دم کو ساکت کرنے کے لیے ہمیں واپس میقات پہ جانا ہوگا اور میقات پہ جا کر ہمیں اپنے عمرے کی نیت کرنی ہوگی اور واپس آ کر اپنا عمرہ ادا کرنا ہوگا، تو اس لیے آپ نے ایروپلین میں بیٹھ کے عمرے کی نیت کرنی ہے، اور جب تک آپ اپنے پیریڈ سے صاف اور پاک نہیں ہو جاتی تب تک آپ احرام کی پابندیوں میں رہیں گی، اور جب آپ کے پیریڈز ختم ہو جائیں گے، آپ پیریڈ سے پاک ہو جائیں گی، اس کے بعد آپ حرم جا کر اپنا عمرہ ادا کریں گی۔ تو یہ کچھ احرام کی نیت کے حوالے سے کچھ باتیں تھیں اور میں نے آپ کو بتایا کہ احرام کی نیت کس طرح سے کرنی ہے۔ اب انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی، کیونکہ خواتین کے یہ کوشچن آ رہے تھے کہ کیا احرام کی حالت میں تکیے پہ سر رکھ کے سو سکتے ہیں، کیا احرام کی حالت میں پیروں کو کور کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو ضرور اس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گی۔ تو اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، کیونکہ حج اور عمرے کے حوالے سے اوتھینٹک ویڈیوز میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہتی ہوں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کی تمام عبادات کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی طرح کی اور بہت ساری اوتھینٹک ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے اوتھینٹیکیشن آف اسلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔